अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नुआए फिक्र। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नए जानशीन को नामज़द किया। इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 20 दिन दिए थे कि वो अपनी पार्टी के अंदर यानी इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए और हफ्ते वाले दिन उन्होंने फैसला किया है कि वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाएंगे। आइए बैरिस्टर साहब की ज़बानी सुनते हैं कि वो क्या कह रहे हैं। इलेक्शन जो है इंट्रा पार्टी इलेक्शंस वो आर्जी तौर पे इमरान खान साहब जब तक इनका तोशाखाना के केस का फैसला नहीं होता वो ये इलेक्शन नहीं लड़ रहे। तीसरा सवाल ये आया कि उनके नॉमिनेटेड पैनल पे कौन कौन होंगे, क्योंकि कैंडिडेट्स जो हैं इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के वो कौन कौन होंगे, उसके ऊपर मुख्तलिफ लोगों के नाम आए, डिफरेंट अपॉइंटमेंट्स हुई और ये भी नाम आया फाइनली कि चेयरमैन उनका नॉमिनेटेड केयरटेकर चेयरमैन कौन होगा, यानी जब तक कि वो अपना इलेक्शन नहीं लड़ते इंट्रा पार्टी चेयरमैन के लिए वो कौन होगा। बहुत से कदावर शख्सियात के नाम सामने आए, लेकिन फैसला ये किया गया कि वो जो कदावर शख्सियात हैं वो मुस्तकिल ओहदे संभाले हुए हैं पार्टी के, वो उनको आर्जी ओहदा देना मुनासिब नहीं है। तो अब जो मैं नाम जो उन्होंने सिलेक्ट किया और जो नाम मैं लेने लगा हूं वो एक ऐसी शख्सियत हैं जो कि कदावर तो हैं लेकिन वो टेम्पररी अरेंजमेंट के लिए बिल्कुल मुनासिब हैं और उनकी नॉमिनेशन से आपको पता चल जाएगा कि ये कोई -1 फार्मूला नहीं है, ये कोई कू नहीं है, ये इमरान खान साहब के अपने नॉमिनी हैं और ये एक आर्जी तौर पे जो अरेंजमेंट हम कर रहे हैं उसके मुताबिक मुनासिब हैं। और अब मैं आपके सामने वो नाम लेता हूं जो इमरान खान साहब ने नाम बताया, वो हैं बैरिस्टर गौहर साहब। बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं हमारे बहुत लीगल टीम के अहम ओहदेदार हैं, एक रुकन है और वो ये टेम्पररी जो उनका एक नॉमिनेशन है वो उसको इंशाल्लाह पूरी तरह निभाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बुशरा बीबी की आमद के बाद इमरान खान साहब जो विदिन पार्टी बैठकर मुशावरत करते थे और फिर फैसले करते थे वो काम उनकी आमद के बाद ख़त्म हो गया। अब तस्वीरें देखी जाती हैं, चिल्ले काटे जाते हैं, मौकल ख्वाब में आकर जो बताते हैं वही किया जाता है। मेरे बहुत सारे सवालात हैं जो मैं अहमद से पूछूंगा कि ये बैरिस्टर गौहर साहब कौन हैं, इनकी क्या हिस्ट्री है। सुना है ये बैरिस्टर एतजाज़ अहसन साहब के साथ काम करते थे और पुराने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कब शामिल हुए? क्या बैरिस्टर गौहर साहब पिछली हुकूमत का हिस्सा, पीटीआई की हुकूमत का हिस्सा भी थे? क्या इनमें वो तमाम लीडरशिप क्वालिटीज़ मौजूद हैं कि इस मुश्किल वक्त में वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फ्रंट से लीड कर सकें? क्या ये भी बुज़दार प्लस हैं और उनको सिर्फ एक पपेट के तौर पर रखा गया है और फैसले बुशरा बीबी के मौकल ही करेंगे? अहमद से मैं ये भी पूछूंगा कि बैरिस्टर गौहर साहब के नाम की अनाउंसमेंट के साथ ही मरवत साहब ने एक ट्वीट किया जिसमें कहा कि हमें अपने इंटरनल डिफरेंसेस को ख़त्म करना चाहिए और अपनी ज़ाती लाइकिंग्स और डिसलाइकिंग को वक्ती तौर पर एक साइड पर रखना चाहिए और यूनाइट होकर पाकिस्तान के लिए हम सबको काम करना चाहिए।
کیا کہنا چاہ رہے ہیں مروت صاحب؟ کیا پارٹی کے اندر عمران خان صاحب نے جو جانشین نامزد کرنا تھا اس میں کوئی اختلاف موجود تھا؟ کیونکہ کچھ خبریں ایسی بھی ملتی رہی ہیں کہ خان صاحب کی ہمشیرہ اصل میں خان صاحب کو ریپلیس کریں گی، مگر بشرا بی بی کی جانب سے اس کی شدید مخالفت کی گئی۔ کیا یہ صرف ایک کانسپیریسی تھیری ہے کہ ان کی بہن کی نامزدگی کو جو بشرا بی بی نے ریزسٹ کیا ہے، یا اس میں کوئی صداقت بھی ہے؟ چلتے ہیں احمد کے پاس شہر اقتدار میں۔ جی احمد۔ جی السلام علیکم رانا صاحب۔ رانا صاحب، آپ نے سوال دونوں بڑے اہم اور دلچسپ پوچھے ہیں۔ گوہر خان جن کو بنایا گیا ہے انٹرم پیریڈ کے لیے پارٹی کا چیئرمین، بہت کچھ سگنیفیکنٹ شخصیت نہیں ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو کہ جب نواز شریف صاحب نے شاہد خاقان عباسی کو وزیر اعظم کے لیے نامزد کیا تھا تو اس وقت شہباز شریف صاحب کے اور باقی بہت سارے لیڈروں کے اختلاف تھے نواز شریف صاحب سے۔ نواز شریف صاحب پرفارمنس چاہ رہے تھے تاکہ کیونکہ آگے ان کو پول میں جانا تھا، اور اس کے لیے عمران خان بہت زیادہ گیئر اپ کر چکے تھے، تو ان کو ایک اسٹرانگ کینڈیڈیٹ چاہیے تھا۔ شہباز شریف صاحب نے ایک رانا افضل صاحب تھے، شاید یہی نام تھا، ٹک سائڈ کے شاید تھے، ایک ایم این اے تھے جو بڑی سادہ اور مدھم شخصیت رکھتے تھے، ان کو نامزد کیا تھا۔ اور اس شخصیت کو رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ پارٹی میں اوور ویلمنگ رول نہ پلے کریں اور اپنا بعد میں دھڑا نہ بنا لیں، کیونکہ ان کو پاور مل جائے گی تو پھر وہ بعد میں آؤٹ آف کنٹرول ہو سکتے ہیں۔ ایگزیکٹلی یہی سوچ ہو سکتی ہے خان صاحب کی، ان کی ہمشیرہ کو بنانے کی بجائے ان گوہر خان کو نامزد کرنے کا، کیونکہ اگر ان کی ہمشیرہ آ جاتی ہیں اور وہ پھر پارٹی میں بہت زیادہ کنٹرول کر لیتی ہیں اور خان صاحب لمبے عرصے کے لیے جیل میں رہتے ہیں، تو پھر خان صاحب کی فیملی کے اختلافات، بہت ساری چیزیں، بشرا بی بی کا کریکٹر بیک اینڈ پہ چلے جانا، اس طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں۔ تو خان صاحب کی فیملی اور خان صاحب کے لیے گوہر خان جو ہیں وہ وکیل ہیں، یہ صاحب ایک کوئی بری چوائس نہیں ہے، کیونکہ مدھم شخصیت والے آدمی ہیں، خان صاحب کے انڈر رہ کے کام کریں گے۔ پارٹی کو ان کو جوائن کیے بہت زیادہ عرصہ تو نہیں ہوا، لیکن کچھ عرصہ ضرور ہو گیا ہے۔ پارٹی کی اونچ نیچ اور آنے والے پرابلمس کو سمجھتے ہوں گے اور مدھم رہیں گے، اور یہ دور بھی ایسا ہے جس میں پارٹی جو ہے وہ بجائے اگریسو پلے کرنے کے تھوڑا سا ایسے ٹیمپو میں پلے کرے کہ جس میں جو مخالفین ہیں ان کے جذبات کو اتنا نہ ابھارے کہ وہ سب کو اٹھا کے اندر ڈال دیں۔ جتنے بچے ہوئے ہیں وہ تو سیاست کرتے رہیں اور وہی الیکشن کی پھر تیاری کریں اور وہی ٹکٹیں بانٹیں اور وہی کینڈیڈیٹس آگے لے کے آئیں اور اچھے کینڈیڈیٹس ووٹ حاصل کریں اور پھر پارٹی کے لیے فیوچر میں راہ ہموار کریں۔ صوبائی اسمبلی کی سیٹیں بھی ہیں، قومی اسمبلی کی ہیں، الیکشن اہم ہے، اس وقت بندہ اہم نہیں ہے۔ اور یہی میرا خیال سوچ کے انہوں نے اپنی بہن کی بجائے، جن کا پہلے نام آ رہا تھا اور بہت حلقوں میں ان کا نام چل بھی رہا تھا کہ وہی پارٹی کو سنبھالیں گی، وہی ٹکٹیں دیں گی، تو گوہر خان کا نام آ گیا۔ تو دیکھتے ہیں کہ گوہر خان کیسے پلے کرتے ہیں اور خان صاحب کے ساتھ کتنے جو ہے وہ اہم ثابت ہوتے ہیں، کیونکہ بہت سارے نئے نام ان دنوں میں نظر آئے ہیں جو مشکوک بھی ہو سکتے ہیں اور پارٹی کے ساتھ الائن بھی ہو سکتے ہیں، تو بعد میں پتہ چلے گا وہ کیا رول پلے کرتے ہیں۔ جی رانا صاحب، یہ گوہر خان صاحب جو ہیں ان کا اس قسم کا سیناریو بنتا ہے۔ جی خواتین و حضرات، بیرسٹر علی ظفر صاحب نے خود اپنے بیان میں کہا کہ پاکستان تحریک انصاف میں بہت قداور شخصیات موجود ہیں، مگر قاسم کے ابا کا حکم اور سر آنکھوں پر۔ ایک اچھی چیز یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ان الیکشن میں سروائیو کے چانسز ان کے اس اقدام سے بڑھ گئے ہیں، جو کہ پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کے لیے ایک بہت اچھی بات ہے۔ شکر ہے کہ خان صاحب نے کسی چیز پر تھوڑی سی فلیکسیبلٹی تو دکھائی۔ بہرحال پاکستان تحریک انصاف کے اندر 100+ ایم این ایز اور 2 صوبوں میں ان کی حکومت تھی۔ ان کے پاس کوئی ایسا شخص نہیں تھا جو سیاسی بصیرت اور تجربہ رکھتا ہو اور وقتی طور پر عمران خان صاحب کو ریلیف دے سکے۔ میرا خیال ہے کہ بیرسٹر گوہر صاحب تو شاید پارٹی کے بنیادی رکن بھی نہیں ہیں، مگر بشرا بی بی کے موکل ان پر مہربان ہیں۔ جب پاکستان پیپلز پارٹی پر برا ٹائم آیا تو بے نظیر بھٹو صاحب نے امین فہیم صاحب کو نامزد کیا اور پارٹی کو امین فہیم صاحب نے بہت اچھے طریقے سے ہینڈل کیا۔
नून लीग ने जावेद हाशमी साहब को मार खाने के लिए पीछे छोड़ा और उन्होंने भी खूब मार खाई और अपना रिस्क हलाल किया और अपनी जो उनकी पार्टी के साथ एफिलिएशन थी उसको उन्होंने साबित किया कि वो असल नून लीगिए हैं। बहरहाल बाद में वो बागी भी बने, वो एक अलग स्टोरी है। मेरे दादा जिनकी मैं अक्सर बात करता हूं, राना मोहम्मद हनीफ खान साहब, उन्होंने मुझे एक बात बताई थी और जो मैं आज आपसे ज़रूर शेयर करूंगा। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जब पहली दफ़ा एग्ज़ाइल से वापस आई तो उन्होंने अपने वालिद के जितने साथी थे, जितने उनके अंकल्स थे, उनको अवॉइड किया और साइड लाइन किया। जब मैंने अपने दादा से इसकी वजह पूछी तो उन्होंने मुझे बताया कि भुट्टो फैमिली जब महसूस करती है कि कोई ऐसी सियासी शख्सियत उनको ओवरशैडो करने की पोजीशन में आ रही है या आ रहा है तो वो उससे जान छुड़वा लेते हैं, और यही काम नवाज खानदान भी करता है और आज इमरान खान साहब ने भी किया है। जरदारी साहब ने हुकूमत में आते ही अमीन फ़हीम साहब को एक छोटी सी वजारत दी और वजारत उज़्मा का कलमदान किसी और को थमा दिया। यही काम मियाँ साहबान ने जावेद हाशमी साहब के साथ भी किया और उनको इतना तंग किया कि उनको बागी बनना पड़ा और उनको पार्टी छोड़कर जाना पड़ा। बहरहाल वो फिर वापस आए और फिर उसके बाद भी उनको वो जगह नहीं मिल सकी जो कि उनका हक बनता है। ये लोग ताकत को अपने हाथ में रखते हैं, ये सेंटर ऑफ ग्रेविटी खुद बनते हैं या अपने ख़ानदान के किसी बंदे को बनाते हैं। बाकी हम सब तो कीड़े मकोड़े हैं, ऐसे ही रेंगते रहेंगे। मैं आपसे इजाज़त लूँगा। अल्लाह आप सबको आसानियाँ नसीब फरमाए और आसानियाँ तकसीम करना नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।